मोहसिन नकवी का अमन मिशन फैसला कुन मरहले में दाखिल, दुनिया को बड़े ब्रेक थ्रू का इंतजार। मोहसिन नकवी की तेहरान में अहम बैठकें। ईरानी वजीर दाखिला सिकंदर मोमिनी से 24 घंटे में दूसरी मुलाकात। ईरानी हम मनसब से मौजूदा सूरत हाल पर तवील मुशावरत की। मोहसिन नकवी की ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक्ची से भी मुलाकात, मुज़ाकराती पेशरफ्त पर अहम गुफ्तगू हुई। मोहसिन नकवी ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान और पासदारान इनकलाब के कमांडर इन चीफ को भी मिल चुके हैं। ईरान से मुज़ाकरात जारी है। ईरान न्यूक्लियर हथियार नहीं रख सकता, ये वाज़ेह है। अफजूदा यूरेनियम तहवील में ले लेंगे। डोनाल्ड ट्रंप की मीडिया से गुफ्तगू, कहा आबनाए हरमुज पर हमारा मुकम्मल कंट्रोल है, आबनाए हरमुज में टोल टैक्स नहीं चाहते। अमरीकी वज़ीर खारजा मार्को रूबियो मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए पूरा एतमाद, कहते हैं मुज़ाकरात में मुस्बत इशारे मिल रहे हैं। ख्याल है पाकिस्तानी हुकाम आज तेहरान जा रहे हैं। मजीद पेशरफ्त की उम्मीद है, देखेंगे क्या होता है। ईरान ने डील ना की तो सदर ट्रंप के पास ऑप्शंस मौजूद हैं। ईरान अमेरिका जंगबंदी मुआहिदे की उम्मीद रोशन। ईरान ने अमेरिका से नई जंगबंदी तजावीज़ मिलने की तस्दीक कर दी। तर्जुमान ईरानी वज़ारत खारजा इस्माइल बकाई के मुताबिक तेहरान ने तमाम महाजों पर जंगबंदी के लिए नए मुतालबात वाशिंगटन के सामने रख दिए हैं। बाज़ मामलात पर फासले कम हुए हैं, ताहम एतमाद की फ़ज़ा अब भी मुकम्मल तौर पर बहाल नहीं हो सकी। ईरानी हुकाम के मुताबिक ईरान खित्ते में कशीदगी के खात्मे, बैरून मुल्क मुंजमद असासों की बहाली और समंदरी रास्तों पर ईरानी जहाज़ों के तहफ़्फ़ुज़ को मुज़ाकरात का बुनियादी हिस्सा बनाना चाहता है। ईरानी क़यादत की पाकिस्तान की सालिसी की कोशिशों की तारीफ। मोहसिन नकवी तेहरान में मौजूद, जंग बंदी मुआहिदे की उम्मीद रोशन। ईरान ने अमेरिका से नई जंग बंदी तजावीज़ मिलने की तस्दीक कर दी। ईरानी न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक ईरान जवाब तैयार कर रहा है। तेहरान में वसी फ्रेमवर्क पर बात हो रही है। एतमाद साजी के इक़दामात पर गुफ्तगू की जा रही है। ईरानी क़यादत की पाकिस्तान को सालिसी की कोशिशों की तारीफ। ईरानी वज़ारत खारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई ने कहा है मोहसिन नकवी सालिसी पैगामात के तबादले के लिए तेहरान में मौजूद हैं। चीन ने फिर पाकिस्तान की अमेरिका ईरान सालिसी की कोशिशों की हिमायत कर दी। चीनी वज़ारत खारजा के तर्जुमान ने कहा कि अमन के फ़रोग़ और जंग के खात्मे के लिए पाकिस्तान मुतवाज़िन सिफारती किरदार अदा कर रहा है। चीन ने मशरिक़ वस्ता में इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के साथ मिलकर मुस्बत किरदार अदा करने के अज़्म का भी इजहार किया। ईरान तनाज़े पर पाकिस्तान का मरकजी किरदार है। चीन ने सालिसी की कोशिशों की हिमायत की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पाक चीन सिफारती ताल्लुकात की 75वीं सालगिरह की तकरीब से खिताब, कहा चीन ने हर मुश्किल वक्त में साथ दिया। पाक चीन ताल्लुकात का सफ़र जारी रहेगा। मुत्तहिद चीन की पॉलिसी की हिमायत करते हैं। पाकिस्तान में हर चीनी बाशिंदे का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, वही सिक्योरिटी देंगे जो वज़ीर आज़म की है। पाकिस्तान में पायदार अमन और इस्तेहकाम का क़याम ज़रूरी है। अमन के क़याम तक दहशतगर्दी के खिलाफ जंग जारी रहेगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का वाज़ेह पैगाम, कहा शोहदा और गाजी कौम का लाजवाल फ़ख्र है। शोहदा की इज़्ज़त और कुर्बानी हर पाकिस्तानी के लिए मुक़द्दस अमानत है। मादर वतन का अमन शोहदा की कुर्बानियों का मनहून मिन्नत है। पाक फ़ौज के अफसरान और जवानों को फ़ौजी एज़ाज़ात देने की तकरीब, शोहदा के अहल खाना, अफसरान और जवानों को एज़ाज़ात दिए। 50 सितारा इम्तियाज़ और 12 तमग़ा बसालत एज़ाज़ात अता किए। अमेरिका की ईरान के लिए नई पेशकश सामने आ गई। अमेरिका की $25 अरब असासों की वापसी, 3.67% यूरेनियम अफजूदगी की पेशकश। ईरान के सियासी मुबस्सिर अली गोल्हा की एक्स पर पोस्ट में दावा। अली गोल्हा के मुताबिक अमरीकी तजवीज़ में महदूद मुद्दत के लिए ईरानी तेल की फरोख्त की सहूलत भी शामिल। अमरीका चाहता है पाबंदियों में नरमी पर एक साथ इत्तफाक किया जाए। दबाव के जरिए ईरान को हथियार डालने पर मजबूर करना एक वहम के सिवा कुछ नहीं। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का दो टोक पैगाम, एक्स पर लिखा कि तमाम रास्ते खुले हैं, सिफारतकारी में भी एहतराम नागुज़ीर है। जंग के मुकाबले में महफूज और पायदार रास्ता कहीं ज्यादा अहम है। जंग को टालने के लिए हर मुमकिन रास्ते को तलाश किया है।
ایران سے ممکنہ ڈیل کی تجاویز پر ٹرمپ اور اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو میں تلخ جملوں کا تبادلہ۔ امریکی خبر رساں ادارے ایکزیوس کے مطابق صدر ٹرمپ نے اسرائیلی وزیر اعظم کو فون پر بتایا امریکی اور ایرانی شرائط سے متعلق ثالث کے خط پر کام کر رہے ہیں جس پر امریکہ اور ایران دستخط کریں گے۔ اس کے بعد 30 دن کے مذاکرات شروع ہوں گے جس میں ایران کے جوہری پروگرام اور آبنائے ہرمز کھولنے پر بات ہوگی۔ رپورٹ کے مطابق ٹرمپ سے بات کر کے نیتن یاہو آگ بگولا ہو گئے۔ امارات نے آبنائے ہرمز پر ایرانی انتظامی ڈھانچے کو مسترد کر دیا۔ اماراتی صدر کے مشیر انور کرکاشک نے کہا بحری خود مختاری پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا۔ ایران کا رویہ خطے میں طویل تناؤ کا تسلسل ہے۔ خطے میں اعتماد کی بحالی صرف ذمہ دارانہ رویے سے ممکن ہے۔ ایران عرب ممالک کے ساتھ ہمسایوں کے اصولوں کی پاسداری کرے۔ عالمی دباؤ کام کر گیا۔ گلوبل سمودھ فلوٹیلا کے گرفتار تمام ارکان اسرائیلی قید سے رہا۔ سعد ایدھی سمیت تمام امدادی کارکن ترکی پہنچ گئے۔ اسرائیلی فورسز نے دوران قید فلوٹیلا ارکان پر بدترین تشدد کیا۔ پسلیاں ٹوٹنے سے ارکان کو سانس لینے میں مشکلات۔ امدادی کارکنوں کو نفسیاتی اور جسمانی تشدد کا نشانہ بھی بنایا گیا۔ زیر حراست 40 سے زائد ارکان نے بھوک ہڑتال بھی کی۔ بدسلوکی پر پاکستان سمیت دنیا بھر سے اسرائیل کی مذمت۔ فلوٹیلا ارکان سے بدسلوکی پر اسرائیل سے معافی کا مطالبہ۔ اداکارہ مومنہ اقبال ہراسانی کیس نے نیا رخ اختیار کر لیا۔ مومنہ اقبال اور لیگی ایم پی اے کے درمیان 2022 سے تعلقات کا انکشاف۔ اداکارہ کے وکیل نے دعویٰ کیا کہ ایم پی اے تیسری شادی کے خواہش مند تھے اور رشتہ بھی بھجوایا گیا۔ 2 شادیوں کا علم ہونے پر مومنہ اقبال نے تعلق ختم کر دیا۔ مومنہ اقبال اور ثاقب اقبال چندھڑ گزشتہ روز NCCIA میں پیش ہوئے۔ NCCIA نے آج دوبارہ بلا لیا۔ منشیات کیس کی ملزمہ پنکی کے بینک اکاؤنٹس کی تفصیلات سامنے آ گئیں۔ پنکی کے ایک اکاؤنٹ سے 1.5 سال میں 3 کروڑ روپے منتقل ہوئے۔ منشیات خریداروں سے لیے گئے 2 کروڑ 94 لاکھ روپے مختلف بینک اکاؤنٹس میں بھیجے گئے۔ ذیشان نامی شخص نے دیگر اکاؤنٹس میں 1.5 سال کے دوران رقم منتقل کی۔ ایک اکاؤنٹ میں 85 لاکھ 62 ہزار روپے ٹرانسفر ہوئے۔ تمام ٹرانزیکشنز مبینہ طور پر غیر قانونی تھیں۔ پنجاب میں قانونی طور پر گندم ذخیرہ کرنے کی اجازت۔ لائسنس یافتہ سٹاکرز کے لیے سٹاک ڈکلیئر کرنا لازم قرار۔ پنجاب میں AI بیسڈ ایڈوانس لائن ڈیش بورڈ قائم ہوگا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس۔ روٹی اور نان کی قیمتوں کو قابو رکھنے اور سستا آٹا فراہم کرنے کی ہدایت۔ سٹی نیوز نیٹ ورک کے ڈائریکٹر پروگرامنگ انصار نقوی کی 6ٹھی برسی۔ انصار علی نقوی کراچی میں PIA طیارہ حادثے میں شہید ہوئے تھے۔ سٹی نیوز نیٹ ورک فیملی کا غم آج بھی تازہ۔ عید قرباں قریب آ گئی۔ مویشی منڈیوں میں رش۔ بکرے، چھترے، دمبے، بیل اور اونٹ کی خریداری جاری۔ ایک سے بڑھ کر ایک شاہکار میدان میں آ گیا۔ LDA سٹی کانا کاچا منڈی میں جانوروں کی خریداری۔ خوبصورت بکرے، چھترے، بیل اور بیڑے توجہ کا مرکز۔ خریداروں کے مہنگے جانور فروخت کرنے کے شکوے۔ عید پر 3 اسپیشل ٹرینیں چلانے کی تیاریاں۔ ٹرینیں 23، 24 اور 25 مئی کو چلائی جائیں گی۔ 25 مئی کو کراچی سے لاہور ٹرین چلائی جائے گی۔ اسپیشل ٹرینوں میں اکانومی کلاس ہی دستیاب ہوگی۔ پاور پلانٹ کی عدم دستیابی کے باعث ٹرینیں محدود کی گئیں۔ پنجاب میں گرمیوں کی چھٹیاں شروع، کتابیں بند، موج مستی شروع۔ کوئی دادی تو کوئی نانی کے گھر جائے گا۔ پنجاب کے تعلیمی ادارے 24 اگست کو کھلیں گے۔ چھٹیوں میں سکول کھولنے پر بھاری جرمانے اور ادارہ سیل ہوگا۔ بیلجیم اور انگلینڈ کے خلاف پرو لیگ کے لیے قومی ہاکی اسکواڈ کا اعلان۔ نیشنز کپ سیمی فائنل کے ہیرو گول کیپر منیب الرحمان ڈراپ۔ 20 رکنی اسکواڈ میں 2 گول کیپرز وقار اور علی رضا شامل۔ ریزرو کھلاڑیوں کے ناموں کا اعلان بعد میں کیا جائے گا۔ ہر کھلاڑی کو روزانہ $110 پیشگی الاؤنس ملے گا۔ اور لاہور سمیت ملک کے مختلف شہروں میں آندھی اور بارش۔ محکمہ موسمیات نے اسلام آباد سمیت دیگر علاقوں میں مزید بارش اور ژالہ باری کا امکان ظاہر کر دیا۔ شہری اقتدار میں مطلع جزوی ابر آلود رہنے
شام اور رات کے وقت بارش کی توقع۔ کراچی میں آج شدید گرمی اور تیز دھوپ ہوگی۔ محکمہ موسمیات نے خبردار کر دیا، شہر قائد میں آج 42 ڈگری تک گرمی محسوس کی جا سکتی ہے۔